साबिक चेयरमैन CPLC अहमद चिनाय साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, आग लगी है, बहुत बड़े पैमाने की, तीसरे दर्जे की इसे आग करार दिया जा रहा है, जिसमें तमाम इदारे इस वक्त शामिल हैं आग बुझाने के अमल में, लेकिन तब भी 12 घंटे जायद का अरसा गुजर चुका, आग पर काबू नहीं पाया जा सका। सर, क्या कहेंगे? एक तो इस इलाके की जो सराउंडिंग है, इस हवाले से बताइएगा, क्योंकि रश बहुत है और ये काफी छोटी इमारत है। एग्जिट वे यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि वो नहीं था, ना ही कोई फायर जो सेफ्टी सिस्टम है वो भी नहीं था। इस तरह का वाकया पहली बार नहीं हुआ, उसके बाद भी खामोशी इख्तियार कर ली जाती है और अभी तक जो कहा जा रहा है कि इतने अमले मौजूद होने के बावजूद आग पर काबू नहीं पाया जा सका। क्या कहेंगे सारी सूरत हाल पर? जी देखिए, बहुत ही अफसोसनाक जी मेरी आवाज आ रही? जी सर, आपकी आवाज मुझ तक सही आ रही है। जी, मैंने कहा बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। जो भी कुछ हुआ है, बड़ी गैर और रंजो गम का हम इजहार कर रहे हैं। बड़ी कीमती जानें ज़ाया गई हैं, काफी लोग जो हैं वो जख्मी भी हैं और सबसे बड़ा अलमिया जानों का है और साथ साथ माल का भी बड़ा नुकसान हुआ है। पूरी बिल्डिंग जो है वो जल चुकी है और अब तक आग पे सही तरीके से काबू नहीं पाया गया। अब भी शोले जो है वो कहीं कहीं उठ रहे हैं। कूलिंग ऑफ पीरियड अगर होगा, कूलिंग के बाद पता चलेगा कि असल क्या जानी नुकसान हुआ है और साथ में इसका भी शायद अंदाजा ना हो सके कि कितना माली नुकसान है। इसलिए कि हजारों दुकानें थी वहां पे, 1000 के ऊपर दुकानें, और उसके बाद उसमें बेतहाशा माल पड़ा हुआ था और ये वो माल था जो छोटा छोटा घरों के सजावट में भी इस्तेमाल होता है, बच्चों के छोटे छोटे गार्मेंट्स भी होते हैं और इसके बाद और बहुत सारी चीजें थी जो वहां बिकती थी। और ये गुल प्लाजा जो है वो एक मुतवसत तबके के लोग जो है वो वहां जाकर अपनी शॉपिंग करते थे। मैं समझता हूँ कि बाय एंड लार्ज एक बहुत बड़ा कौमी अलमिया है और हमें इसके महरक़ात को भी देखना चाहिए और साथ साथ ये भी देखना चाहिए कि हमने इस पे फायर फाइटिंग इक्विपमेंट के लिए जो मुतल्लिका काम है उन्होंने क्या क्या हुआ था और क्यों इस बिल्डिंग को जो है वो देखा नहीं गया था कि इसमें बेसमेंट भी है जो कि गाड़ियों का ये बेसमेंट था जिसमें दुकानें बना दी गई और वहां से कैसे गुजरगा मुमकिन थी, कैसे लोग बाहर निकलते और आग का भी जो है वो बचाव का क्या इंतजाम था। मैं समझता हूँ कि बहुत सारे सवालात हैं कि जिसको मुतल्लिका हुकाम को देखना भी चाहिए और इसमें जो मुलव्वस अफराद हैं उनको जो है वो उनकी अकाउंटेबिलिटी भी होनी चाहिए। तो बाय एंड लार्ज मैं समझता हूँ कि सारी रात जो है वो KMC का अमला, से मुतल्लिका एजेंसी का अमला जो है वो फायर फाइटिंग इक्विपमेंट के साथ वहाँ लगा रहा है। पाकिस्तान नेवी बहरिया के भी फायर फाइटिंग वो थे, KPD के भी थे। तो मैं समझता हूँ कि इन्होंने बहुत मेहनत की है, लेकिन इतनी सीरियस नेचर की आग, तीसरे दर्जे की आग थी कि इस पर इतनी जल्दी काबू पाना जो है वो आसान काम नहीं था। सर, अगर हम इसी पर एक बार फिर बात करें जो सराउंडिंग के हवाले से, क्योंकि पार्किंग के चार्ज किए जाते हैं। अगर एक गाड़ी, कार, मोटरसाइकिल अगर गलत पार्किंग में खड़ी हो, सिर्फ उसको पैसे चार्ज करने के लिए वो तो फौरन उठा ली जाती है, लेकिन अगर अमले के इमारत के अंदर सेफ्टी प्रोडक्ट, सेफ्टी आइटम्स ही मौजूद नहीं है, इस पे कोई कार्रवाई नहीं की जाती हैं? देखिए, बिल्कुल बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि SDC एक अमला है, उसने क्यों इस बिल्डिंग को जो है वो क्लियर किया हुआ था, उसने यहाँ पर ये क्यों ना देखा कि यहाँ पर फायर फाइटिंग इक्विपमेंट है, आग लगने की सूरत में क्या आग अंदर ही को गिराने का इंतजाम था। मैं समझता हूँ बिल्कुल कोई इंतजाम नहीं होगा, वरना लोग अपनी मदद आग के तहत भी बड़ा काम कर जाते हैं और छोटी आग जब लगती है तो उसको जो है फौरी तौर पर काबू पा लिया जाता है, लेकिन नाकाबू पाया गया, ना इस पर तवज्जो दी गई और ये आग जो है वो खौफनाक, वहशतनाक समा का मंजर पेश कर रही थी। मैं खुद वहाँ मौजूद था रात को और हम बस अल्लाह से दुआ कर रहे थे कि अल्लाह ताला लोगों की जानें बचा ले। माल तो चलो फिर भी आ जाएगा, लेकिन जान जो है वो सबसे ज्यादा कीमती है। मैं समझता हूँ कि अंदर जब ये कूल ऑफ होगा तो पता चलेगा कि एग्जैक्ट कितना जानी नुकसान हुआ है और मजीद और क्या हमें जानी नुकसान हुआ है। अहमद चिनाय साहब, फिर से वही बात आ जाती है कि सिंध गवर्नमेंट का काम है, लेकिन सिंध गवर्नमेंट का जहां भी काम होता है, पाक बहरिया, पाक फजाइया, पाक नेवी, इनका अमला या सिंध रेंजर्स का अमला, इस तरह के अमले को मुतहरिक किया जाता है कि वो इस पर काम करे, कार्रवाइयां करे। सिंध गवर्नमेंट का अपना अमला काफी क्यों नहीं होता इस तरह की चीजों में? देखिए, जाहिर है सिंध गवर्नमेंट ने जो अमला रखा हुआ है इस काम के लिए वो एक मखसूस अमला होता है और मखसूस वक्त के लिए होता है।
لیکن یہ دوسرے جو متعلقہ حکام ہیں، چاہے وہ پاک بحریہ ہو، ریجرز ہو اور KPT ہو، یہ ان سب کے پاس بھی اپنے فائر فائٹنگ ایکوپمنٹ ہوتے ہیں، تو ان کی مدد ضرور لی جاتی ہے تاکہ مل کر حالات پہ قابو پایا جا سکے۔ میں اس بات کو ضرور مانتا ہوں کہ سر سندھ گورنمنٹ مل کر تو باقی حالات پر تو ایک ساتھ قابو پانے میں بالکل نظر نہیں آتی۔ اگر ہم پارکنگ کی بات کریں تو ساری پارکنگ، چارج پارکنگ وہاں پر ہم اس کی اسپیشلی بات کر رہے ہیں، کیونکہ پورا جو صدر کا علاقہ ہے وہ KMC DMC کی وہ جعلی سلپس لے کر گھوم رہا ہوتا ہے۔ وہاں پر اگر 10 منٹ سے زیادہ گاڑیاں کھڑی ہو جائے تو گاڑیاں ضبط کر لی جاتی ہیں، اس میں CPLC کا بھی عملہ شامل ہوتا ہے اور وہ لے جاتا ہے گاڑیوں کو، اس کو پھر چھڑوانے کے لیے جو لوگوں کو وہاں پہ خرچے کرنے پڑتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو یہ جو اس طرح کی عمارتیں ہوتی ہیں اس میں کوئی کام نہیں کیا جاتا اور اس کا کسی کے پاس جواب بھی نہیں ہوتا۔ آپ نے احمد چنائے صاحب، فارمر چیئرمین CPLC، ہمیں وقت دیا، آپ کے وقت کا بے حد شکریہ۔ ناظرین کو ایک بار پھر سے آگاہ کریں، بتائیں کہ ایم جینا روڈ پر گل پلازا کی دکانوں میں آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق، 20 سے زائد زخمی ہو گئے۔ آگ کو تیسرے درجے کا قرار دیا جا رہا ہے اور جس میں سے 4 لوگوں کی شناخت کی جا چکی ہے۔ جاں بحق جو افراد ہیں جس میں شناخت 30 سالہ عامر، 55 سالہ فراز، 40 سالہ آصف کے ناموں سے ان کی شناخت ہوئی ہے۔ ابتدائی طور پر آگ شاپنگ پلازا کے میزانائن فلور پر لگی اور شاپنگ پلازا گراؤنڈ میزانائن پلس 2 فلور پر مشتمل ہے۔ آگ نے گراؤنڈ فرسٹ فلور کی دکانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اب سے کچھ دیر پہلے فارمر چیئرمین CPLC احمد چنائے صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے اور اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں کہ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ کچھ افراد کی بھگدڑ اور کچھ کی دھوئیں سے حالت خراب ہوئی۔ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے کہ عمارت کے اندر پھنسے لوگوں کو نکالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ فائر آفیسر کا کہنا ہے کہ مزید آگ پھیلتی جا رہی ہے جس نے کئی دکانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ کی شدت زیادہ ہے، فوری طور پر کنٹرول نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں، اس وقت بتائیں کہ شہر قائد میں ایمجینا روڈ پر واقع تجارتی مرکز گل پلازا میں گزشتہ شب رات 10 بجے لگنے والی خوفناک آگ بجھائی نہ جا سکی۔ آتش زدگی کے بعد گل پلازا کا عقبی حصہ زمین بوس ہونے سے ایک ریسکیو اہلکار جاں بحق ہو گیا۔ گل پلازا میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں، عقبی حصہ گرنے کے بعد ملبے تلے دبنے سے ریسکیو اہلکار جاں بحق۔ چیف فائر آفیسر کا کہنا ہے کہ عمارت کا ایک حصہ گرنے کے باعث ایک فائر فائٹر ملبے تلے دب گیا تھا۔ جاں بحق ہونے والا ریسکیو اہلکار فرقان ناظم آباد فائر اسٹیشن کا ملازم تھا۔ آتش زدگی سے عمارت کافی زیادہ مخدوش ہو چکی اور عمارت میں دراڑیں پڑ گئیں۔ رات 10:30 بجے یہ آگ لگی تھی جس کے لیے اب 13 گھنٹے کا وقت گزر چکا ہے اور آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ ریسکیو ٹیموں نے ملبے کو ہٹانے کے لیے ہیوی مشینری طلب کر لی۔ ملبے کو ہٹا کر ریسکیو کا عملہ اندر جانے کی کوششیں کر رہا ہے۔ ریسکیو کے مطابق ایک ٹیم ملبے تلے سرچنگ اور دوسری ٹیم آگ پر قابو پانے کی کوششیں کرے گی۔ گرنے والے ملبے کی جگہ کو ریسکیو آپریشن کے لیے بہتر راستہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ریسکیو کام کے مطابق اندر سے مسلسل دیواریں گرنے اور پلرز گرنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ 4 مقامات پر ریسکیو عملہ ٹیموں کی شکل میں آگ بجھانے میں مصروف ہے۔ گل پلازا میں لگنے والی آگ پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا۔ آتش زدگی میں جھلس کر 6 افراد دم توڑ گئے، جن میں ایک اس وقت ریسکیو اہلکار بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ رضاکار عمارت کے اندر داخل نہیں ہو سکے۔ عمارت کی دوسری اور تیسری منزل پر متعدد افراد کی موجودگی کی اطلاعات اب بھی موصول ہوئی ہیں۔ ناظرین کو بتا رہے ہیں، ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کے باعث فائر فائٹر سمیت 6 افراد جاں بحق جبکہ 20 سے زائد زخمی ہیں، جنہیں سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ جاں بحق افراد میں 4 کی شناخت فراز، کاشف، عامر اور شہروز کے ناموں سے ہوئی، جبکہ حکام کے مطابق فرقان نامی فائر فائٹر کی لاش بھی ٹراما سینٹر پہنچا دی گئی ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق 20 فائر ٹینڈرز اور 4 اسناکرز کی مدد سے آگ پر قابو پانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ پاک بحریہ، پاک نیوی، سندھ رینجرز اور اس کے علاوہ KPT کا عملہ بھی آگ بجھانے میں مصروف ہے۔